अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु व मग़फ़िरहु। पारा नंबर 23 सूरह सफ़ात आयत नंबर 64 आज हम इंशाअल्लाह स्टार्ट करेंगे। नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। इन्नहा शजरतुन तख़रुजु फ़ी अस्लिल जहीम में कि बेशक एक दरख्त है जो उगता है असल मतलब गहराई में, जहीम दोज़ख की, यानी उसकी जड़ जो है वो गहराई में दोज़ख की गहराई में से वो निकलता है। तल उहा का अन्नहु उसका खोशा गोया कि वो रऊसुश्शयातीन फन है सांपों की, जिस तरह सांप का फन होता है ना वैसे उसके फन हैं। फ़इन्नहुम पस बेशक वो ला अकिलूना खाएंगे मिनहा इसमें से, फ़मालिऊना फिर भर लेंगे मिनहा मिन हलबतून उससे पेट, यानी अपना पेट भर लेंगे। सुम्मा फिर इन्ना लहुम बेशक उनके लिए अलैहा उसके ऊपर से लशौबम मिन हमीम पीप मिली हुई होगी खोलते हुए पानी में। अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी। सुम्मा इन्ना लहुम अलैहा फिर बेशक मर्जिआहुम उनका लौटना होगा, फिर उनका लौटना होगा ला इलल जहीम दोज़खी की तरफ, उनको दोज़खी में फिर लौट कर जाना होगा। इन्नहुम बेशक उन्होंने अल्फो आबाअहुम कि पाया था अपने बाप दादा को दौअलीन गुमराह। फ़हुम अला आसारिहिम बस वो भी अला आसारिहिम उनके कदमों के निशान पर युहराऊन दौड़ते जाते थे। वलक़द दल्ला क़ब्लहुम और गुमराह हो चुके उनसे पहले अक्सरुल अव्वलीना बहुत से अगले लोग। वलक़द अरसलना फ़ीहिम और बेशक हमने भेजे थे फ़ीहिम मुंज़िरीन उनमें भी डराने वाले। फ़न्ज़ुर पस देखो या गौर करें कैफ़ा काना के बातुल मुंज़रीना कि कैसा हुआ अंजाम उनका जिनको डराया गया था। इल्ला इबादल्लाहिल मुख़लसीन मगर जो बंदे हैं अल्लाह के ख़ास किए हुए। वलक़द नादाना और बेशक पुकारा था हमने नूह अलैहिस्सलाम ने, बेशक पुकारा था हमें नूह अलैहिस्सलाम ने। फ़ला निअमल मुजीबून बस हम क्या खूब जवाब देने वाले हैं। वनज्जयनाहु और नजात दी हमने उसको व अहलहु और उसके अहल वालों को मिनल करबिल अज़ीम एक बड़ी भारी मुसीबत से। वजअलना ज़ुर्रियतहु और हमने कर दिया उसकी औलाद को हुमुल बाक़ीन बाकी रहने वाले। व तरकना और छोड़ दिया हमने अलैहि उस पर फ़िल आखिरीन बाद में आने वालों में। सलामुन अला नूहिन फ़िल आलमीन और के सलाम हो नूह अलैहिस्सलाम पर सारे जहानों में। इन्ना कज़ालिका कि बेशक इसी तरह नज़्ज़िल मुहसिनीन हम बदला देते हैं नेकी करने वालों को। इन्नहु मिन इबादिनल मोमिनीन बेशक वो बंदे हैं हमारे ईमानदार मोमिन। सुम्मा अग़रक़ना फिर हमने गर्क कर दिया लाखिरीन दूसरों को। व इन्ना मिन शैआतिही इब्राहीम और बेशक इसी के तरीके पर चलने वालों में इब्राहीम अलैहिस्सलाम भी था। इज़ जाअ रब्बहू कि जब वो आया था अपने रब के पास बिक़ल्बिन सलीम साफ़ दिल से हाज़िर हुए थे।
اذ قالا تو جب کہا ابی اپنے باپ سے و قوم ہی اور اپنی قوم سے ماذا تعبدون کہ کس چیز کی تم عبادت کرتے ہو افکن آلہات دون اللہ تریدون اور کیا جھوٹے معبودوں کو سوائے اللہ کے تم چاہتے ہو فما ظنکم برب العالمین پس کیا گمان ہے تمہارا تمام جہانوں کے پروردگار کے بارے میں فنظر نظرۃ فی النجوم پس اس نے دیکھا ایک نظر ستاروں کی طرف ابراہیم علیہ السلام نے فقال انی سقیم پس کہا بے شک میں تو بیمار ہوں فتولوا عنہ پس وہ پھر گئے اس سے مدبرین پیٹھ پھیر کر فراغا الی آلہاتہم پس وہ چپکے سے گیا ان کے معبودوں کے پاس فقال الا تاکلون پس کہنے لگا کیا تم کھاتے نہیں مالکم کیا ہوا ہے تمہیں لا تنطقون کہ تم بولتے نہیں فراغ علیہم پس چپکے سے ان پر علیہم پر چپکے سے ان پر پڑ گئے دربن مارتا ہوا بالجمین دائیں ہاتھ سے یعنی پوری قوت سے ان کو توڑنے پھوڑنے لگ گئے ان کے بتوں کو فاقبلوا پس وہ بڑھے اس کی طرف یزفون دوڑتے ہوئے پھر وہ بڑھے اس کی طرف دوڑتے ہوئے کالا اتعبدون ما تنحتون اور کہا کیا تم پوجتے ہو جن کو تم خود تراشتے ہو واللہ اور اللہ تعالیٰ خلقکم وما تعملون اور اللہ تعالیٰ ہی نے پیدا کیا ہے تمہیں اور جو تم بناتے ہو قالو تو وہ کہنے لگے ابنوا لہ بنیانا کہ بناؤ اس کے لیے ایک مکان فالقوہ پس ڈال دو اس کو فی الجحیم آگ میں ابراہیم علیہ السلام نے انہوں نے یہ سزا مقرر کی فَأَرَادُوا بِهِ كَيْدًا فَجَعَلْنَاهُمْ اور پس ارادہ کیا انہوں نے اس کے خلاف کیدن داؤ کرنے کا فَجَعَلْنَاهُمْ پس ہم نے کر دیا انہیں الاسفلین ذلیل۔ تو آیت نمبر 90 تک ہم نے پڑھ لیا ہے، 100 کر دیتے ہیں آیات، ٹھیک ہے۔ وَقَالَ انی اور کہا کہ بے شک میں ذاہبٌ جاننے والا ہوں الی ربی اپنے رب کی طرف، میں تو جانے والا ہوں اپنے رب کی طرف سیہدین اب وہ مجھے راہ دکھائے گا رب ہب لی من الصالحین اے میرے رب عطا کر مجھے من الصالحین ایک صالح لڑکا یعنی صالح اولاد مجھے عطا فرما۔ تو یہاں پر ہماری 100 آیات ہو گئی ہیں، کل ہم نے 101 جو ہے وہ ہم پڑھیں گے انشاءاللہ۔ اللہ تعالی ہم سب کو قرآن پاک پڑھنے سمجھنے اور اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ و مغفرہ۔